अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, क्या आप यकीन करेंगे कि दुनिया में एक ऐसा शहर भी मौजूद है जो ईंटों से नहीं बल्कि पूरे पहाड़ को तराश कर बनाया गया है। एक ऐसा शहर जो सदियों तक दुनिया की नज़रों से ओझल रहा, जहां सहरा के बीच पानी की कमी नहीं थी और जहां इमारतें इंसान नहीं वक्त को ललकारती हैं। ये कोई अफसाना नहीं, ये है पेट्रा, एक गुमशुदा शहर जिसके राज आज भी सुर्ख चट्टानों के अंदर छुपे हुए हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि पेट्रा किसने बनाया, कैसे बनाया और आखिर ये अजीम शहर तारीख से गायब क्यों हो गया। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सोचें कि आप एक ऐसी जगह खड़े हैं जहां हवा भी आहिस्ता चलती है, जैसे वो भी किसी राज को बेदार नहीं करना चाहती। इर्द गिर्द सुर्ख रंग के बुलंद चट्टानें हैं, इतनी ऊंची कि आसमान बस एक बारीक सी लकीर पर नजर आता है। खामोशी इतनी गहरी है कि आपको अपने कदमों की आवाज भी अजनबी लगने लगती है। ये कोई आम रास्ता नहीं, ये पेट्रा का दरवाज़ा है। एक ऐसा दरवाज़ा जो सदियों तक बंद रहा और जब खुला तो दुनिया को ये एहसास हुआ कि इंसान की असल तारीख शायद हमने कभी पूरी तरह समझी ही नहीं। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं ये रास्ता तंग होता जाता है, पेचीदा होता जाता है और यूं महसूस होता है जैसे ये शहर खुद फैसला कर रहा हो कि किसको अंदर आना है और किसको नहीं। यह महज कुदरती रास्ता नहीं था, बल्कि एक सोचा समझा दिफाई मंसूबा था। दुश्मन अगर हमला करता भी तो वो सीधा शहर तक नहीं पहुंच सकता था। निबाती कौम जानती थी कि ताकत सिर्फ तलवार में नहीं अक्ल में होती है, और पेट्रा इसी अक्ल का मुजाहिरा था। फिर अचानक ये तंग रास्ता खत्म होता है और सामने जो मंजर आता है वो इंसान के होश उड़ा देता है। एक अजीमुशान इमारत जो पूरी की पूरी पहाड़ को तराश कर बनाई गई हो, आपके सामने खड़ी होती है। इस लम्हे इंसान ये भूल जाता है कि वो 21वीं सदी में खड़ा है। यही वो लम्हा है जहां पेट्रा अपनी पहली ज़रब लगाता है, और यही वो लम्हा है जहां इंसान सवाल करता है, क्या वाकई ये सब इंसानों ने किया था। आज ये इलाका उर्दन के सहरा में वाक़ है, मगर 2000 साल पहले ये सहरा नहीं था, बल्कि दुनिया की तजारत का मरकज़ था। तकरीबन 300 साल कबल मसीह निबाती कौम ने यहाँ एक ऐसा शहर बसाया जो दौलत, इल्म और मनसूबाबंदी का शाहकार था। ये लोग अरब ताजर थे, मगर आम ताजर नहीं। ये लोग रास्तों को जानते थे, मौसम को समझते थे और इंसानों की नफ्सियात से वाकिफ थे। बखोर, मसाला जात, कीमती पत्थर और रेशम, ये सब एशिया और अरब से निकलकर रोम और यूरोप तक जाते थे, और पेट्रा इन सब रास्तों के बीच में सांस लेता था। जब काफिले यहाँ पहुँचते थे तो सिर्फ माल नहीं लाते थे, बल्कि खबरें, ख्यालात, जुबानें और सकाफतें भी लाते थे। पेट्रा सिर्फ एक शहर नहीं था, ये एक जिंदा बाजार था, एक इल्मी मरकज था जहां दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों के लोग मिलते थे। यही वजह थी कि नबाती कौम ना सिर्फ अमीर थी, बल्कि जहनी तौर पर भी अपने वक्त से आगे थी। पेट्रा की सबसे बड़ी इनफरादियत इनकी तमीर थी। यहाँ कोई ईंटों की दीवार नहीं थी, कोई आम शहर जैसा नक्शा नहीं था। यहाँ पहाड़ ही दीवारें थीं, पहाड़ ही छत थे और पहाड़ ही शहर थे। हर इमारत, हर मकबरा, हर इबादत गाह पहाड़ के अंदर से तराशी गई थी। ये काम महज ताकत से नहीं हो सकता था, इसके लिए सब्र, हिसाब, जावियों का इल्म और मनसूबाबंदी ज़रूरी थी। ज़रा सी गलती पूरे पहाड़ को कमज़ोर कर सकती थी, मगर यहाँ हर चीज़ मुतवाज़न थी।
جیسے کسی ماہر نے صدیوں پہلے بیٹھ کر مستقبل کا نقشہ بنا دیا ہو۔ سب سے زیادہ حیران کرنے والی بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ بغیر جدید ٹیکنالوجی کے کیا گیا، نہ کرین، نہ اسٹیل کے اوزار، نہ بجلی، پھر بھی اتنی اونچائی پر اتنی نفیس نقش و نگاری۔ کچھ ماہرین کا خیال ہے کہ کاریگر پہلے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے کی طرف تراش خراش کرتے تھے تاکہ ملبہ خود بخود نیچے گرتا رہے، مگر یہ صرف ایک اندازہ ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ پیٹرا کی تعمیر آج بھی ایک ایسا راز ہے جس پر مکمل اتفاق کسی کے پاس نہیں۔ اور پھر آتا ہے پیٹرا کا وہ پہلو جو اسے محض ایک شہر نہیں بلکہ ایک معجزہ بنا دیتا ہے۔ پانی، صحرا میں پانی زندگی اور موت کے درمیان فرق ہوتا ہے، اور نباتی قوم نے اس فرق کو اپنے حق میں موڑ لیا تھا۔ بارش کا ہر قطرہ ان کے لیے قیمتی تھا۔ انہوں نے پہاڑوں میں نالیاں بنائیں، ڈیم تعمیر کیے اور زیر زمین بڑے بڑے ٹینک بنائے جہاں پانی محفوظ رہتا تھا۔ سیلاب آتا تو وہ تباہی نہیں بلکہ نعمت بن جاتا، کیونکہ اس کا پانی بھی محفوظ کر لیا جاتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ جہاں آس پاس کے علاقے خشک اور ویران تھے، وہاں پیٹرا میں زندگی تھی، باغات تھے اور خوشحالی تھی۔ وقت گزرتا گیا اور پیٹرا کی اہمیت روم تک پہنچ گئی۔ رومن امپائر، جو اس وقت دنیا کی سب سے بڑی طاقت تھی، نے سن 106 عیسوی میں اس شہر کو اپنی سلطنت میں شامل کر لیا۔ شروع میں پیٹرا نے رومن دور میں بھی ترقی کی، مگر تاریخ کبھی ایک جیسی نہیں رہتی۔ سمندری راستے دریافت ہوئے، جہازوں نے قافلوں کی جگہ لے لی، اور وہ خشکی کے راستے جو کبھی پیٹرا کی جان تھے آہستہ آہستہ ویران ہونے لگے۔ پھر قدرت نے بھی اپنا فیصلہ سنایا۔ زلزلے آئے جنہوں نے عمارتوں کو نقصان پہنچایا، پانی کے نظام کو توڑا اور شہر کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ وہ شہر جو کبھی قافلوں کی آوازوں سے گونجتا تھا خاموش ہونے لگا۔ لوگ ایک ایک کر کے یہاں سے جانے لگے، یہاں تک کہ پیٹرا ایک زندہ شہر سے ایک یاد بن گیا۔ صدیوں تک پیٹرا دنیا کی نظروں سے اوجھل رہا۔ یہ شہر کتابوں میں نہیں تھا، نقشوں میں نہیں تھا، بس کہانیوں میں زندہ تھا۔ پھر 19ویں صدی میں ایک یورپ سیاح عرب تاجر کا بھیس بدل کر اس شہر تک پہنچا، اور یوں پیٹرا ایک بار پھر دنیا کے سامنے آیا۔ مگر اب یہ شہر بولتا نہیں تھا، بس خاموشی سے اپنی عظمت کا اعلان کرتا تھا۔ آج پیٹرا دنیا کے 7 عجائبات میں شامل ہے۔ لوگ آتے ہیں، تصویریں لیتے ہیں، ویڈیوز بناتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں، مگر پیٹرا صرف دیکھنے کی جگہ نہیں، یہ سوچنے کی جگہ ہے۔ یہ شہر ہم سے پوچھتا ہے کہ کیا ہم واقعی ترقی کر چکے ہیں، یا ہم صرف اونچی عمارتیں بنا کر خود کو عظیم سمجھنے لگے ہیں۔ پیٹرا آج بھی وہیں کھڑا ہے، سرخ چٹانوں میں لپٹا ہوا، وقت کو چیلنج کرتا ہوا۔ شاید اس کا سب سے بڑا راز یہی ہے کہ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اصل طاقت علم، منصوبہ بندی اور صبر میں ہوتی ہے، اور شاید جب ہم ان پتھروں کی خاموشی کو سمجھنا سیکھ لیں تب ہمیں اپنی تاریخ میں بھی واقعی سمجھ آ جائے گی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔